अस्सलाम वालेकुम। एक ऐसा किरदार जो बेगुनाह होने के बावजूद अजियत, दर्द, जुल्म जबर सह रहा है, बहुत सालों से कैद तन्हाई में है। आज से 20 साल पहले डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को अगवा किया गया था। वो आज भी अमेरिका की एक बदतरीन जेल FMC कॉजवेल में है। आखिर वो क्या वजह थी कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को अगवा किया गया और 86 बरस कैद की सज़ा सुनाई गई? आखिर उन्होंने ऐसा क्या जुर्म किया था या ऐसा क्या फार्मूला तैयार किया था जिससे अमेरिका खौफजदा हो गया था? आज डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के लिए क्या कोशिशें की जा रही हैं और जिसकी वजह से उम्मीद की जा रही है कि वो जल्द रिहा हो जाएंगी? इसके बारे में जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और लाइक भी कर दें। इसके साथ साथ जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर बात करें आफिया सिद्दीकी की तो उनका ख़ानदान नहायत सादा, मजहबी और पढ़ा लिखा घराना है। उनके वालिद का भी मजहबी तालीम की तरफ बहुत रुझान था। उन्होंने अपने बच्चों को मजहबी तालीम के साथ साथ आला किस्म की दुनियावी तालीम भी दिलवाई। डॉक्टर आफिया बहुत ज़हीन और अक्लमंद थी। ये 300 साल में पैदा होने वाले ज़हीन तरीन अफराद में से थी। तकारीर के मुकाबले में अक्सर मरहूम आमर लियाकत भी उनके साथ होते। एक तरफ लड़कों में आमर लियाकत इनाम जीतते और दूसरी तरफ लड़कियों में आफिया सिद्दीकी। अगर कभी ओवरऑल कंपटीशन होता तो आमर लियाकत का कहना होता कि मैं सेकंड या थर्ड पोजीशन की तैयारी कर रहा हूं, क्योंकि पहली पोजीशन तो आफिया की ही है। तो पाकिस्तानी रिवायात के मुताबिक आफिया के खानदान में भी लड़कियों की जल्द शादी का रिवाज था, मगर उनके भाई अपनी आला तालीम के लिए अमेरिका गए थे। उन्होंने आफिया सिद्दीकी को यूनिवर्सिटी ऑफ होस्टन में स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करने का मशवरा दिया। इस तरह वो भी अमेरिका चली गई। बाद में उनको दुनिया की बेहतरीन यूनिवर्सिटी MIT से स्कॉलरशिप की ऑफ़र मिली। वहाँ से आफिया सिद्दीकी ने बायोलॉजी में ग्रेजुएशन किया और अपनी रिसर्च में अवार्ड भी हासिल किया। फिर साथ ही उन्होंने PhD की डिग्री भी हासिल कर ली। अपनी तालीम के दौरान ही आफिया ने एक ऐसी रिसर्च की कि अमेरिका के बड़े बड़े साइंसदान भी शशदर रह गए। इसको इस्तेमाल में लाकर किसी भी मुल्क के लिए दिफाई निज़ाम इंतहाई मजबूत बनाया जा सकता था। बहुत ताकतवर हथियार बनाए जा सकते थे। अमेरिका के साइंसदानों ने वहाँ के अदारों को ये खबर दी कि आफिया के पास बहुत अहम रिसर्च है। अगर वो पाकिस्तान जैसे मुल्क के हाथ लग गई तो हमारा बहुत बड़ा नुकसान होगा। आफिया से वो रिसर्च हासिल करने के लिए अमेरिकन अदारों ने कोशिशें करना शुरू कर दी। उधर आफिया को ये अंदाज़ा हो गया था कि अगर ये रिसर्च उनके हाथ लग गई तो ये लोग मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल करेंगे। यही वजह थी कि ये रिसर्च आफिया ने अपने सीने में राज की तरह रखी। दूसरी तरफ आफिया सिद्दीकी ने एक प्लान तैयार कर रखा था जिससे मुसलमानों को कुरान करीम की तालीम सही मानों में दी जा सके। उनका ये प्लान था कि बच्चे कुरान पाक की तालीम के साथ ही दुनियावी तालीम हासिल करें, यानी कुरान पाक की तालीम को अमल में लाकर दुनियावी तालीम हासिल करें। वो बिजनेस करें तो कुरान के असूल पर, मेडिकल सीखें तो कुरान के असूल पर, मुल्क को चलाने के असूल भी कुरान करीम की तालीमात और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से सिखाए जाएँ। इस तरह मुस्लिम वर्ल्ड में तरक्की की राहें हमवार होंगी। तो फ्रेंड्स, आफिया सिद्दीकी की शादी 1995 में अमजद खां से हुई। उनका पहला बेटा अहमद 1996 में पैदा हुआ, लेकिन उनकी मैरिड लाइफ खुशगवार नहीं थी। इनका खावंद इन पर ज़दोकोब करता था, यहाँ तक कि उनका चेहरा भी जख्मी कर देता था। आफिया सिद्दीकी के 2 बेटे अहमद और सुलेमान और एक बेटी मरियम है। आफिया की शादी कामयाब ना हो सकी और 2003 में उनकी तलाक हो गई। इसके बाद आफिया के साबिक शोहर ने ये इल्ज़ाम लगाया कि आफिया एक इंतहा पसंद खातून है और वो दहशत गर्दी में मुलव्वस हैं। हैरत की बात यह है कि इस सब के बावजूद इनके साबका शोहर ने अपने बच्चों की कस्टडी आफिया के हवाले की हुई थी। तो इससे ये वाज़ेह होता है कि जो वो इल्ज़ाम लगाता रहा वो सारे के सारे झूठ पर मबनी थे। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक आफिया के शोहर अमेरिका की तरफ से की गई साजिश में मुलव्वस थे। उनको भेजने का मकसद भी ये था कि वो रिसर्च रिपोर्ट्स आफिया से हासिल कर लें, लेकिन नाकामी पर आफिया सिद्दीकी को तलाक दे दी गई और इसके बाद डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को अगवा करने का मंसूबा भी बनाया गया। 31 मार्च 2003 के दिन आफिया अपने बच्चों के साथ कराची में एक टैक्सी में बैठी। वो इस्लामाबाद की फ़्लाइट के लिए एयरपोर्ट जा रही थी। रास्ते में ही उनको किसी ने रोका और टैक्सी से निकाल लिया। इसके बाद 5 साल तक यानी 2008 तक वो सब गायब रहे।
2008 میں عافیہ کے گھر والوں سے امریکی اداروں کی طرف سے رابطہ کیا گیا اور ان کے بڑے بیٹے احمد کو عافیہ کے گھر والوں کے حوالے کر دیا گیا۔ 2010 میں عافیہ کی بیٹی مریم کو DNA ٹیسٹ کے بعد ڈاکٹر فوزیہ کے حوالے کر دیا گیا۔ ڈاکٹر عافیہ کو افغانستان میں بگرام ڈیٹینشن سینٹر میں رکھا گیا تھا۔ معظم بیگ ایک ایسے انسان تھے جو بگرام اور گوانتانامو جیل میں قیدی رہ چکے تھے۔ 2006 میں انہوں نے اپنی کتاب میں ذکر کیا کہ بگرام جیل میں انہیں ایک عورت کی انتہائی بھیانک چیخیں سنائی دیتی تھی۔ وہاں ایک عورت قیدی نمبر 605 اور دی گریٹ لیڈی آف بگرام کے نام سے مشہور ہوئی تھی۔ کچھ لوگوں نے خیال کیا کہ ہو سکتا ہے وہ ڈاکٹر عافیہ ہی ہوں، لیکن یہ بات مکمل یقین کے ساتھ نہیں کہی جا سکتی تھی۔ 2008 میں ایسا ہوا کہ عافیہ کو قید سے رہا کیا گیا اور ان کے پاس ایک بچے کو لے کر گئے اور کہا گیا کہ یہ آپ کا بیٹا احمد ہے۔ عافیہ اور اس کے بیٹے کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا گیا۔ اب یہاں اس کہانی کے دو رخ ہیں۔ افغانستان کی طرف سے کہانی کا یہ رخ سامنے آیا کہ عافیہ اور اس کے بچے کو گورنر ہاؤس جانے کے لیے کہا گیا، لیکن وہ مسجد کی طرف گئیں اور کمزوری کی حالت کی وجہ سے وہ گر گئیں۔ جبکہ دوسری طرف امریکی یہ کہتے ہیں، یعنی امریکیوں نے یہ بیان دیا کہ ان کے فوجیوں کے پاس یہ خبر تھی کہ ایک دہشت گرد عورت آئے گی جو دیکھنے میں جسمانی طور پر بہت کمزور ہوگی مگر بہت خطرناک ہے، اس کے ساتھ ایک بچہ بھی ہوگا، تو جیسے ہی اس کو دیکھو دور سے ہی شوٹ کر دو۔ اور پلان کے مطابق ایسا ہی ہوا، اس کو قتل کر دیا گیا۔ لیکن یہ ایک جھوٹی خبر تھی، مگر پاکستانیوں اور خاص طور پر عافیہ کے گھر والوں کے لیے بہت تکلیف دہ تھی۔ عافیہ پر الزام لگایا گیا کہ انہوں نے امریکہ کے فوجی افسروں پر قاتلانہ حملہ کرنے کی کوشش کی ہے، جبکہ عینی شاہدین کے مطابق عافیہ اتنی کمزور حالت میں تھیں کہ مسجد کی دیوار کے قریب گر گئی تھی۔ تو دوستو، سوال یہ ہے کہ اس حالت میں انہوں نے فوجی افسران پر حملہ کیسے کیا؟ یقیناً یہ بہت بڑا اور جھوٹا الزام تھا جو ڈاکٹر عافیہ صدیقی پر لگایا گیا۔ 2010 میں امریکی عدالت میں سماعت ہوئی۔ ڈاکٹر عافیہ کو کورٹ میں پیش کیا گیا۔ ان کے دانت بھی ٹوٹے ہوئے تھے، بازوؤں اور جسم پر مختلف زخم تھے اور زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا۔ وہاں ان کے بھائی بھی موجود تھے، لیکن انہیں ڈاکٹر عافیہ سے ملنے کی اجازت بھی نہیں دی گئی۔ اس پیشی کے دوران تمام تر ثبوت عافیہ صدیقی کے حق میں تھے۔ میڈیکل رپورٹس گواہ تھیں کہ ان پر تشدد ہوتا رہا، ان کے ساتھ جنسی زیادتی بھی ہوتی رہی، لیکن اس سب کے باوجود عافیہ کو 86 برس قید کی سزا سنا دی گئی۔ آج ڈاکٹر عافیہ صدیقی FMC کازویل جیل میں ہے، جسے جہنم کے گڑھے سے تشبیہ دی جا سکتی ہے۔ یہ جیل باہر کی دنیا سے مکمل طور پر الگ ہے، یعنی باہر کی دنیا کا اس سے کوئی رابطہ نہیں۔ وہاں ان پر جسمانی تشدد، جنسی زیادتی اور ہر طرح کا ظلم کیا جاتا ہے۔ ان کے لیے بھیجے گئے خط بھی واپس کر دیے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر فوزیہ صدیقی اپنی بہن کی رہائی کے لیے مسلسل کوششیں کرتی رہی ہیں۔ حال ہی میں فوزیہ صدیقی اور سینیٹر مشتاق احمد ڈاکٹر عافیہ سے ملاقات کے لیے امریکہ گئے۔ اغوا کے 20 سال بعد عافیہ کی بہن ان سے ملنے گئی تو ان سے ہاتھ ملانے اور گلے ملنے کی اجازت بھی نہ دی گئی۔ جس کمرے میں ملاقات ہوئی اس کمرے کے ایک حصے میں ڈاکٹر عافیہ تھی اور دوسرے حصے میں ڈاکٹر فوزیہ صدیقی، سینیٹر مشتاق احمد اور ان کے وکیل۔ درمیان میں 1 میٹر سے بھی چوڑی شیشے کی دیوار۔ وہ نا امید اور مایوس ہو کر واپس لوٹے۔ اللہ تعالیٰ ڈاکٹر عافیہ کے لیے کی جانے والی تمام کوششوں کو کامیاب کرے اور ہمیں اپنے عظیم لوگوں کی قدر کرنے والا بنا دے اور تمام مسلمانوں میں اتفاق و اتحاد کا جذبہ پیدا کرنے کی ہمت اور طاقت عطا فرما دے۔ آمین۔